मुजद्दिद रवां सदी ताहिरुल कादरी को आप नहीं जानते तो जान लीजिए। अगर हम सुन्नी नहीं, रुए जमीन पर किसी माँ ने सुन्नी पैदा ही नहीं किया था। उन्होंने इमाम आजम से आलम रोया में 20 से 25 साल इल्म हासिल किया है। सुनिए, मेरी हनफियत का आलम तो ये है कि मैंने तो आलम रोया में कोई 15-20 साल के लगभग का अरसा इमाम आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु की शागिर्दी की, आपसे पढ़ा हूं। आलम रोया में बराह रास्त तलम्मुज़ का शरफ मिला है आलम रोया में बतरीके मनाम। और यही बात नहीं, फिर कहते हैं कि मैंने सिर्फ 9 साल इल्म हासिल किया है। ये भी सुन लीजिए। अल्लाह की इज्जत की कसम, ताजदार कायनात के नालैन पाक की कसम, आलम रोया में 9 साल तक इमाम आजम अबू हनीफा से पढ़ा हूं। अब इन दोनों में कौन सी बात सही है, ये तो उनके मानने वाले ही बता सकते हैं। यही नहीं, मुजद्दिद रवां सदी वो हैं जिन्होंने गौसे आजम से फैज पाया है। सुन लीजिए। मैंने अर्ज किया गौसे पाक की बारगाह में कि जो फैज ताजदार कायनात ने आपको वो 7 मरतबा लुआब दहन डाल के जो अता किया था उसका हिस्सा अता करे, गौसे पाक ने वो हिस्सा अता किया। और आला हजरत की शागिर्दी इख्तियार की है आलम रोया में। ये भी सुन लीजिए। आलम ख्वाब में आला हजरत ने बराह रास्त मुझे अपना फैज दिया, शागिर्द बनाया। अब आप सोचिए कि ये शख्स कितना काबिल होगा और कितना बड़ा आलिम होगा, कितना बड़ा मुहद्दिस होगा। ठीक, अब इसके बाद जरा जनाब का एक दावा सुन लीजिए। एक बात मैं बड़ी ठोस कहना चाहता हूं। मेरे सामने 1400 साल की इस्लाम की इल्म की तारीख है। मैं ये बात पूरी जिम्मेदारी से कहना चाहता हूं, पूरी जिम्मेदारी से, कि 1400 साल में मुझे एक सूफी ऐसा नहीं नजर आया 14 सदियों में जिसने किसी को काफिर कहा हो। मुसलमान किसी सूफी ने तकफीर नहीं की। ये कायनात का सबसे बड़ा झूठ है। तसव्वुफ की जो कदीम किताबें हैं, खा रिसाला कुशैरिया हो, अवारिफुल मारिफ हो, फुतूहुल गैब हो, कूतुल कुलूब हो, कश्फुल महजूब हो, ये जो तमाम कदीम किताबें हैं, इनमें साफ लफ्जों में है कि बेशरीयत तरीक़त जिंदीकियत है। ऐसा शख्स जिंदीक है जो शरीयत को छोड़कर तरीक़त की बात करे। भाई ये फतवा नहीं तो क्या है? जिंदीक कोई तमगा है? क्या है ये चीज? ये बंदा झूठ इतने यकीन के साथ बोलता है कि आदमी शक में पड़ जाए, तो ये सच कैसे बोलता होगा? आइए आप सुनिए क्या कह रहे हैं। कुरान मजीद की 114 सूरतें, उनमें 2 सूरतें औरत को, खातून के नाम पर नाम रखे गए। एक सूरा अन-निसा और एक सूरा मरियम। बाकी रह गई 112 सूरतों में एक सूरत भी मर्द के नाम पे नहीं रखी गई। 114 सूरतों में एक सूरत भी मर्द के नाम पे नहीं। क्यों? इसका जवाब तो अल्लाह के पास है, मेरे पास तो नहीं है। पूरे कुरान में सूरा निसा तो है, सूरा मरियम तो है, औरत के नाम पे तो सूरा है, मगर मर्द के नाम पर कोई एक सूरत भी नहीं। अब कोई इनसे पूछे कि सूरा मरियम तो आप बोल दिए, क्या सूरा यूनुस, सूरा यूसुफ, सूरा नूह, लुकमान, ये सब क्या है? ताहिरुल कादरी वो हैं जो अपनी बात को दुरुस्त साबित करने के लिए कभी रोते हैं, कभी जबरदस्त तरीके से कसम खाते हैं और बातें मुतजाद करते हैं ताकि सुनने वाला कंफ्यूज हो जाए। कहते हैं 1400 साल की तारीख बताती है कि इमाम आजम से सुकूत यजीद के मामले में साबित नहीं है। इमाम आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कोई कौल सुकूत इख्तियार फरमाने का सिरे से 1200 साल में मरवी नहीं है। सुकूत का कौल साबित ही नहीं, बड़े यकीन के साथ। और फिर कहते हैं कि इमाम आजम से सुकूत साबित है, मैं खुद हनफी हूं। ये भी सुन लीजिए। मैं मज़हबन हनफी हूं, मेरे ईमान का सुकूत है, तो मैं फिर भी हनफी हूं, जबकि मेरे इमाम ने लान नहीं किया, वो सुकूत इख्तियार किया है। मैं मज़हबन हनफी हूं, मेरे ईमान का सुकूत है, तो मैं फिर भी हनफी हूं, जबकि मेरे इमाम ने लान नहीं किया, वो सुकूत इख्तियार किया है। अब इसे माने या इसे माने, दोनों जनाबे वाला का ही कौल है। जी, ताहिरुल कादरी जब इतने बड़े आलिम हैं कि इमाम आजम से पढ़ा, गौसे पाक का फैज पाया, आला हजरत से इल्म हासिल किया, तो अब जरा इनका इल्म भी देखिए। कहते हैं कि हजरत इमाम हुसैन ने जब अपने बेटे की लाश को उठाकर खेमे में लाए, उससे पहले एक भी बाल सफेद नहीं थे। बेटे के गम में सारे बाल सफेद हो गए। कि इमाम हुसैन जब अली अकबर को लेने खेमे से निकले थे, 56 बरस उम्र थी,
मगर सर अंदर और दाढ़ी मुबारक का एक बाल भी सफेद न था। और जब लाशा अली अकबर का उठाकर खेमे में वापस आए हैं तो सर और दाढ़ी का एक बाल भी स्याह न था। हुसैन को पूरा कर दिया। ذرا انہیں کوئی ترمذی شریف، مسند احمد اور بخاری شریف کی وہ روایت دکھا دے جو حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ابن زیاد کے دربار میں جب سر مبارک کو ابن زیاد کے دربار میں رکھا گیا تو حضرت انس کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ حضرت سیدنا امام حسین کے داڑھی اور سر کے بال میں خضاب لگا ہوا تھا۔ یہی نہیں، اعلیٰ حضرت تو عیادت کے لیے گئے۔ تو زندگی میں پہلی بار مجھے خواب میں اعلیٰ حضرت نے اپنی زیارت کا شرف بخشا۔ میں نے خواب دیکھا کہ میں کہیں گھر سے باہر گیا ہوں اور مجھے کسی نے باہر بتایا ہے کہ تم باہر پھر رہے ہو اور اعلیٰ حضرت تمہاری عیادت فرمانے کے لیے تشریف لائے ہوئے ہیں، گھر میں بیٹھے۔ میں دورہ گھر آیا ہوں تکلیف میں، اعلیٰ حضرت چارپائی پہ تشریف فرما ہے، حضرت مولانا شاہ احمد رضا خان صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ قدس السر العزیز تشریف فرما ہے اور آپ نے سفید احرام باندھا ہوا ہے۔ میں آیا، اعلیٰ حضرت اٹھ کھڑے ہوئے اور مجھے اپنے سینہ مبارک سے لگایا۔ میں نے عرض کیا حضرت آپ نے کیوں تکلیف فرمائی؟ تو آپ نے فرمایا بیٹا یہ جو بھی شفقت بھرا کلمہ ارشاد فرمایا تمہیں بہت تکلیف تھی، ہمیں اطلاع ملی، ہم تمہاری عیادت کرنے کے لیے آئے ہیں، تمہاری طبیعت اور مزاج پرسی کے لیے میں آیا ہوں۔ اور جب اعلیٰ حضرت اٹھے مجھے سینے سے لگانے کے لیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ان کے جو احرام کا کپڑا تھا مجھے ملنے سے پہلے سینے سے اتر گیا، ان کا سینہ مبارک ننگا ہوا اور اس سینے کے ساتھ جب مجھے دبوچا تو ان کا جو فیض تھا وہ ٹھنڈک کی طرح ان کے سینے سے مجھے منتقل ہوا۔ اور اس کے بعد ہم بیٹھ گئے۔ میں نے عرض کیا حضرت آپ کی واپسی کب ہوگی؟ بریلی شریف کب واپس تشریف لے جائیں گے؟ تو میں نے اس لیے قسم کھائی تھی اور کہا تھا جو جھوٹ بولے اس پر خدا کی لعنت۔ اعلیٰ حضرت نے شفقتاً فرمایا کہ میں 2-3 دن کے بعد جو درس ہونے والا تھا نا تصوف، فرمایا میں رہوں گا تمہارے درس میں شریک ہو کر سن کر پھر جاؤں گا۔ باقاعدہ ملاقات کی، سینے سے لگایا، سینے کا علم دے دیا اور فرمایا میں یہاں سے 3 دن رکوں گا تمہارے پاس، تمہارا درس سن کر بھی جاؤں گا۔ ایک بڑا درد بھرا واقعہ سنایا ہے انہوں نے، بہت لمبا ہے، یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اسرائیل آئے اور کہا میں طاہر القادری کی روح نکالنے جا رہا ہوں۔ پوچھا عمر کتنی ہے؟ کہا وہی 32-33 سال ہوگی۔ کہا اللہ کے پاس جاؤ اور کہو کہ ان کی عمر بڑھا دیں۔ 5 مرتبہ حضرت اسرائیل اللہ کے پاس گئے اور جناب طاہر القادری کی عمر بڑھا دی گئی، اور اس کے بعد اس کاغذ کو جبریل حضرت اسرائیل سے حضور نے پھاڑنے کے لیے کہا جو کاغذ اللہ کی طرف سے اسرائیل کے پاس موجود تھا۔ بہت لمبا واقعہ ہے، سن لیجیے۔ ملک الموت عرض کرتے ہیں حضور اسلام کی بارگاہ میں آقا میں طاہر القادری کی روح قبض کرنے جا رہا ہوں۔ یہ جیب سے وہ ایک کاغذ نکالتے ہیں، یہ اللہ پاک نے اس کی موت کا حکم نامہ دیا ہے، مقرر وقت آ چکا ہے، یہ حکم نامہ ہے موت کا۔ میں حضور بتاؤ کی خدمت میں بیٹھا تھا، میں اس کی روح قبض کرنے جا رہا ہوں۔ مان جائیں آقا پوچھتے ہیں ملک الموت سے جب یہ بتا طاہر کی عمر کتنی ہے اس وقت؟ وہ عرض کرتے ہیں آقا 30 سال سے کچھ اوپر لگ بھگ ہے۔ وہ فرماتے ہیں ملک الموت واپس پلٹ جا اور میری طرف سے جا کے اللہ پاک کو درخواست کر، باری تعالیٰ میری خواہش یہ ہے کہ تو اس کی موت کا حکم منسوخ فرما دے، اور یہ جو اتنے سالوں سے 1 سال کم میں نے عرض کیا، اتنے کا ایک نئی زندگی کا نیا عمر جاری فرما دے۔ ملک الموت جا کے عرض کرتے ہیں، باری تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے اتنے سال کا نیا عمر جاری فرما دی۔ واپس آ کے وہ حضور اسلام کی بارگاہ میں اطلاع کرتے ہیں، آپ فرماتے ہیں اب یہ حکم نامہ موت کا پھاڑ دے۔ موت کا حکم نامہ پھاڑ کے پھینک دیتے ہیں آقا اور فرماتے ہیں اتنے سالوں کا اور عمر جاری ہو گئے۔